अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। दरियाए सिंध पर 6 नई कैनाल्स निकालने के हवाले से मुश्तरका मफादात काउंसिल का 2 मई को होने वाला इजलास पीपल्स पार्टी की दरख्वास्त पर आज तलब किया गया था और ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक अब से कुछ देर पहले ये इजलास कंक्लूड हो गया है। दरियाए सिंध पर 6 कैनाल्स बनाने से मुतालिक 7 फरवरी गुज़िश्ता साल 7 फरवरी का जो एग्जीक्यूटिव कमेटी ऑफ नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल यानी कि एक्निक का जो फैसला था उसको वापस ले लिया गया। अब से कुछ देर पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू कर रहे थे और रिपोर्टर से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने ये बात डिस्क्लोज की। उन्होंने बताया इजलास में ये फैसले के साथ साथ और ये 7 फरवरी 2024 का वो फैसला था कि जिसमें एक्निक की जानिब से उस प्रपोजल जो कि डेवलपमेंट ऑफ नेशनल इरिगेशन नेटवर्क फॉर ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के हवाले से जो समरी थी, प्रपोजल था, उस पर अप्रूवल जो है वो आई थी। 7 फरवरी का ये एक नोटिफिकेशन भी था और ये जो डॉक्यूमेंट था ये आपको याद होगा कि हमारे प्रोग्राम में भी ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब ने इसका जिक्र भी किया था और बताया था कि किस तरह से एक इलेक्शन से गुज़िश्ता साल जो इलेक्शंस कंडक्ट हुए तो उससे एक दिन पहले ये अप्रूवल दी गई थी। और इसके साथ साथ ही आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब अब से कुछ देर पहले बता रहे थे कि आज इजलास में सूबों को उनका हिस्सा, उनका हक देने के हवाले से बात हुई है और उन्होंने कहा कि किसी को ना हक खाने देंगे, ऐसा नहीं होने देंगे और कंसेंसस से मसाइल को हल करने की बात की गई है। लिहाजा अब से कुछ देर पहले ये गुफ्तगू कर रहे थे और इसकी मजीद डिटेल्स क्या सामने आती हैं वो भी लेट्स सी। बट इसके साथ साथ ही आपको ये भी बताते चले कि एक तरफ जहां पर ये मामला भी जेर बहस है और प्रेशर था पीपल्स पार्टी पे भी हुकूमत का, जिसकी वजह से ये इजलास भी बुलाया गया है और 2 मई से पहले इनको बुलाने पर दरख्वास्त की गई थी पीपल्स पार्टी ने हुकूमत को। एक तरफ भारत की जानिब से भी पाकिस्तान के खिलाफ जारियत का आगाज जो कि पानी से किया गया है, वाटर वॉरफेयर एक लॉन्च कर दी गई है। एक तरफ जहां हम कानूनी तौर पर भारत को टफ टाइम भी दे सकते हैं। अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान साहब मकामी मसरूफियात के बाइस आलमी अदालत इंसाफ जो है वो वहां पर नहीं जा सके और आज उनको रवाना होना था, वो मकामी मसरूफियात के बाइस नहीं जा सके। दूसरी तरफ हमें कौमी इत्तेहाद की जो सख्त ज़रूरत है एंड वी रियली होप कि आज के इजलास में ये चीज़ उस पर इत्तेफाक राय डेवलप हो सका हो। हुकूमती जमातें आमने सामने एक आपसी इख्तलाफ में मसरूफ नजर आई। सिंध के सूबाई वजीर बराए तवानाई नासिर हुसैन शाह साहब कहते हैं कि मुश्तरका मफादात काउंसिल में नहर मंसूबे के खात्मे का फैसला अगर ना तो हुकूमत से अलहदा हो जाएंगे। CCI की मीटिंग है और उसमें जो एक तरीक़ेकार है उसके बाद इसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया जाएगा कि अगर ये CCI में फिर कोई ऐसी बात आ जाती है 2 तारीख वाली में और कहें जी हमारे तो नंबर, तो हम गवर्नमेंट से अलहदा हो जाए। पहलगाम वाक़े के महज 5 मिनट के अंदर अंदर पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगा देना अब पूरी दुनिया के सामने मजाक बनकर रह गया है। सरतोड़ कोशिशों के बावजूद अदम सबूत के बायस भारत पहलगाम वाक़े को पाकिस्तान के साथ जोड़ने में नाकाम नजर आता है। जंगी जुनून में मुब्तला नस्ल परस्त भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में मजहबी मुनाफरत फैलाकर अपने सियासी मकासद हासिल करना चाहता है। भारतीय मीडिया मुकम्मल तौर पर हुकूमत के कंट्रोल में है। मकामी तौर पर भारतीय मेन स्ट्रीम मीडिया गोदी मीडिया के नाम से जाना जाता है। इसी गोदी मीडिया के जरिए फेक न्यूज फैलाकर बयानियां बनाने वाली भारतीय हुकूमत ने भारतीय मीडिया के झूठ का पोल खोलने के और जो जिस तरह से पोल खोले जा रहे थे पाकिस्तान में, पाकिस्तानी 16 के करीब उनके यूट्यूब चैनल्स अब उनके निशाने पर है। बैन कर दिया गया भारत की जाने से पाकिस्तान के 16 यूट्यूब चैनल्स को और ये अब जिस किस्म के अब ये डिजिटल वॉरफेयर की तरफ मामलात को लेकर भी जाना चाहते हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स और मैं ये भी जरूर बल्कि मेंशन करती चलूं कि अब से कुछ देर पहले वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने भी ये अपने ट्विटर अपने एक्स अकाउंट पे पोस्ट किया कि उनका इंस्टाग्राम अकाउंट भी जो है वो बाकायदा तौर पे सस्पेंड किया गया है, टर्मिनेट किया गया है और वो इस वजह से वो कहते हैं कि ये भारत के इनिशिएटिव पे, भारत की दरख्वास्त पे ये किया गया है। इस किस्म की डिजिटल वॉरफेयर की तरफ जाना एक सर्जिकल स्ट्राइक इसको कंसिडर किया जाता है कि डिजिटल अब मीडिया फोरम्स और प्लेटफॉर्म जो है वो इनके निशाने पर है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा है कि भारत पहलगाम वाक़े पर कोई सबूत बहरहाल तो फराम करने में नाकाम नजर आता है, मगर इसके बावजूद पाकिस्तान पर हमला करने के लिए भारत आलमी कुव्वतों से टैसिट अप्रूवल चाहता है। पाकिस्तान भी सिफारती सतह पर खामोश नहीं बैठा और हमारे डिप्टी वजीर आजम वजीर खारजा इसहाक डार साहब चीन, बरतानिया, सऊदी अरब और ईरान के वज़ीर खारजा समेत कई ममालिक के डिप्लोमैट से वो राब्ता कर चुके हैं, उनकी गुफ्तगू हो चुकी है और कौमी इत्तेहाद जिसको फरोग देने के लिए अपोजिशन जमात
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कर रही है, दीगर जमातें भी मुतालबा कर रही है कि एपीसी बुलाई जाए। आज पीटीआई के पार्लिमानी लीडर सेनेट में सेनेटर अली जफर साहब कहते हैं कि हुकूमत पहलगाम वाक़े पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाए, इमरान खान की शिरकत को यकीनी बनाया जाए, हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, देखते हैं हुकूमत संजीदा है या नहीं। मैं मुतालबा करता हूं कि हुकूमत एक एपीसी बुलाए और उसमें इंश्योर करे, यकीन बनाए कि इमरान खान शामिल। हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। देखना यह है कि हुकूमत वाकई ही सीरियस है। सिर्फ पीटीआई नहीं, आजाद सेनेटर फैसल वाउडा साहब भी मुतालबा कर रहे हैं कि हुकूमत ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाए, तहरीक इंसाफ समेत तमाम सियासी जमातों को साथ बिठाए, 9 मई के केसेस को बाद में देख लेंगे। मैंने 9 मई किया है, 10 मई किया है, 11 मई किया, आइन और कानून मेरे पास मौजूद है, वो उसको बाद में देख लेंगे। ये हमारे घर का मामला है। शहबाज शरीफ साहब के लिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट लीडरशिप का, स्टेट्समैन का एक मौका है। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाएं कि हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो एकजा हैं समेत तहरीक इंसाफ, उनको एक जगह बिठाएं। और नाज़रीन, प्रोग्राम में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं, इशूज़ है काफ़ी डिस्कस करने वाले, बैरिस्टर अकील मलिक साहब, वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ। बैरिस्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। बैरिस्टर साहब, आज काफ़ी इंपॉर्टेंट जो तमाम मामलात है, जिसमें एक जो नहरों का मामला है, कनाल्स प्रोजेक्ट, वो उस पर प्रोटेस्ट थमने का नाम नहीं ले रहा सिंध में। इसके साथ साथ एक गुज़िश्ता हफ्ते की डेवलपमेंट थी जब आप गवर्नमेंट और जो सूबाई हुकूमत है उनके दरमियान एक बाहमी मशावरत के साथ ये डिसाइड हुआ था कि 2 मई को काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास बुलाया जाएगा। उसके बाद फिर ऐसा क्या हुआ कि फौरी तौर पे उसको आज बुलाने की जो है तरफ मामलात गए हैं, और उसके बाद जो डेवलपमेंट सामने आई है उस पर भी मैं ज़रूर आपसे कमेंट चाहूँगी कि अब ये क्या मिस हैंडलिंग थी पूरे अरसे में, और फिर इसमें अब प्रोटेस्टर्स को और जो वहाँ की आवाम है, जो की स्टेक होल्डर है, उसको कैसे मुतमईन किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया अलीना साहिबा। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट ऑफ अ क्वेश्चन दैट यू आस्क्ड। मैं ये बिल्कुल ज़रूर इस बात पे कहूँगा कि ये एक तो रिक्वेस्ट आई थी सिंध गवर्नमेंट की तरफ से कि इसको थोड़ा सा पहले ले आएँ और इसकी जो CCI की मीटिंग है वो पहले कर दें। और एंड ऑब्वियसली मुझे इसमें कोई आड़ नहीं है कहने में कि वहाँ पे प्रोटेस्ट जो स्टिल ऑन गोइंग है विद सर्टन वहाँ पे जो एरियाज़ हैं वहाँ पे स्टिल प्रोटेस्ट चल रही हैं। और कई दफ़ा तो बल्कि उन्होंने, हालांकि सिंध हुकूमत का ये फैसला था और आई एम श्योर कि सिंध हुकूमत जो है वो लुक आफ्टर द इंटरेस्ट ऑफ द एंटायर प्रोविंस। ये फैसला सिंध हुकूमत का था जो आप कह रहे हैं, या आप उससे इस बात से तजवीज़ दे रहे हैं जो जरदारी साहब, सदर साहब की जो कॉन्सेंट इस मंसूबे को मिली थी? देखिए, मैं ये कहता हूँ सिंध हुकूमत की तरफ से रिक्वेस्ट आई है कि CCI की मीटिंग को आप पहले जो है वो ले आएँ, और बजाय इसके कि आप 2 तारीख करने के हवाले से कि 2 तारीख को अगर मीटिंग है और उसमें इट्स ओनली अ फ्यू डेज, 2-4 दिन ही रह गए हैं, लेकिन आई थिंक सिचुएशन वो प्रोटेस्ट के हवाले से इस तरह है कि that they had to request again. No, yes, of course with the new request कि उसको पहले ले आए तो वो and I think it's ज़्यादा बेहतर है कि ये पहले हो जाती। मैं तो तब से कह रहा हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है CCI की मीटिंग हर 90 दिन बुलाने के बाद। आपकी हुकूमत थी, ये क्यों नहीं बुलाई जा रही थी इतने अरसे से? और अल्टीमेटली जो नजर आता है तमाम पूरे आवाम को कि जी प्रेशर था प्रोटेस्टर्स का पीपल्स पार्टी पे, प्रेशर था पीपल्स पार्टी का हुकूमत पे, और आप दोनों जमातों पे प्रेशर फिर किसका है? नहीं, देखिए, हमारे पे किसी का प्रेशर नहीं है, बिकॉज ऑब्वियसली हमारा एक आर्ग्यूमेंट है जो कि कई हमारे वज़रा ने, कई हमारे पार्टी के लोगों ने वो आर्ग्यूमेंट प्रेजेंट भी किया है कि what we think in our wisdom or in our wisdom what we thought, ये किसी सूबे के हक तलफी नहीं हो रही, किसी सूबे का पानी इस्तेमाल नहीं हो रहा, हम अपना ही पानी इस्तेमाल करेंगे, मोस्टली टू डू विद फ्लड वाटर की जो फ्लडिंग हो जाती है या दीगर उसमें है, तो हम फूड सिक्योरिटी, फूड सेफ्टी की तरफ वो जाए जा रहे हैं और हम अपना ही एरिया मेजॉरिटी जो है उसको फोकस किए हुए हैं। लेकिन तो यूनिलैटरली, लेकिन आप यूनिलैटरली कर रहे थे एंड पीपल्स पार्टी अपोज्ड। या नो, सो सिंध का एक अपना जो है वो मौकफ था सिंध की हुकूमत का, एंड आई थिंक मैंने यही कहा कि कंफ्यूजन प्रोसेस कर लिए, या वो हमें कन्विंस कर लेंगे या हम उनको कन्विंस कर लेंगे। अच्छी बात है, खुशाइन बात है, CCI का आफ्टर डिले ऑफ ऑलमोस्ट मैनी मंथ्स ये CCI का इजलास हमने बुला लिया और वो उसको पहले ब्रॉड फॉरवर्ड भी करके तो हमने आज की तारीख में, एंड इट्स पब्लिक और अब आप कैसे कन्विंस करेंगे विद रिगार्ड्स टू द डिसीजंस बीइंग मेड इन CCI? कैसे वहाँ के लोगों को आप कन्विंस करेंगे कि वो कितने अरसे तक मजीद इंतजार करें, वो प्रोटेस्टर, वो एहतजाजी मुजाहिरीन जो कि चाहते हैं कि जी हमें दिखाया जाए कि इस पे आप नहीं ट्रेड करेंगे विदाउट आवर कंसेंट? नहीं, देखिए, कंसेंट होना चाहिए। अगर एक सूबा या एक सूबे के लोग कह रहे हैं कि दिस इज समथिंग दैट दे डोंट फील कंफर्टेबल विद, या उनके
رائٹس کے اوپر یوسرپ جو ایلیگیشن آتی ہے وہ یہی آتی ہے. میں اسی لیے آپ سے درخواست یہ کر رہا ہوں کہ کسی کے رائٹس کو یوسرپ نہیں کیا جائے گا, ان کی حق تلفی نہیں کی جائے گی. اس میں وے فارورڈ جو دا وے آئی سی اٹ, آج سی سی آئی کی میٹنگ ہے, سی سی آئی کی میٹنگ میں ایک پریلیمنری ڈسکشن ہو جائے گی اس تمام تر معاملے پہ, اور میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم اس پہ ایک جامع کمیٹی تشکیل دے سکتے ہیں, اور وہ ایک تھریڈ بیئر جو اس کے انالیسز ہے اور پریزنٹیشن ہے وہ کرے گی, اور اگلی سی سی آئی کی میٹنگ میں وہ سامنے رکھے گی, اور یہ تمام تر معاملہ جو ہے پھر افہام و تفہیم سے ایک کنسنسس کے ساتھ اور کنسنٹ کے ساتھ تمام صوبوں کو آن بورڈ لیے ہوئے, اور وہاں کے جو شہری ہیں صوبہ سندھ کے, ان کی جو ریپرزنٹیشن نمائندگی ہے وہ ان کے سی ایم کر رہے ہیں. وہ کسی ایک سیاسی جماعت کے تو ہو سکتے ہیں, لیکن وہ سی ایم پورے صوبے کے ہیں. سر وہ سی ایم صوبے کے ہیں, لیکن وہ سی ایم یہ بھی کہنے پہ آ گئے ہیں کہ جی ہم حکومت سے نکل بھی سکتے ہیں, مطلب آپ کی حکومت کا ساتھ وہ چھوڑ بھی سکتے ہیں اگر واپس سے آپ نے اس کمیٹی, اور پھر یہ 2 سے 3 ماہ غالباً اب پھر مزید اس پہ ہم دیکھیں گے. دیکھیں اب ڈیپینڈنگ کہ وہ کمیٹی کی ڈیلیبریشنز جو ہیں, کیونکہ تھریڈ بیئر ڈسکشنز انہوں نے کرنی ہے, دونوں صوبوں کے جو انڈیویجولز ہیں یا جو کنسرن لوگ ہیں, سی ایمز ہیں یا سی ایم سیکریٹریٹس ہیں, وہ آپس میں جو ہے اس کو کوریلیٹ کریں گے اور پھر فائنلی دیکھیں گے, کیونکہ مسئلہ تو ان 2 صوبوں کا مین جو ہے وہ آ رہا ہے, اور وہ کہا جا رہا ہے کہ ایک صوبہ دوسرے صوبے کے حقوق پہ جو ہے وہ کوئی کسی قسم کی یوزرپیشن کر رہا ہے, تو وہ ایسا ہوگا نہیں. ایک کمیٹی جو ہے میں سمجھتا ہوں بیسٹ وے فارورڈ ہے, اس میں کم از کم جو ایکسپرٹس ہیں وہ بیٹھ جائیں, اس میں جو کنسرنڈ سی ایمز کے سیکریٹریٹس ہیں ان کے لوگ بیٹھ جائیں, اور وہاں پہ جو کنسلٹنٹ آپ نے وہ انٹرویوز دیکھے ہوں گے آپ کے نظر کے لوگ اور وہاں جو پہ فیزیبلٹی رپورٹس بنا چکے ہیں, آپ لوگ نے تو ان سے بھی مشاورت کرنا گوارا نہیں کیا. نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ سندھ کے حوالے سے اور پنجاب کے حوالے سے, اور ارسا نے جب کہہ دیا, ارسا نے این او سی دی, ارسا نے اجازت دے دی, ارسا نے ابھی کی جو تازہ ترین جو پانی کی صورتحال ہے اس میں بھی انہوں نے کہہ دیا تمام تر معاملہ, تو آئی تھنک ارسا کا بھی جو متعلقہ کوئی ایک آفیسر ہے اس کو بھی اس کمیٹی میں ہونا چاہیے. رائٹ, بیرسٹر صاحب اب آگے ذرا بڑھتے ہیں. آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا مطالبہ بہت شدید زور پکڑ چکا ہے. مولانا صاحب بھی میرے انٹرویو کے دوران بھی انہوں نے کہا کہ جی آل پارٹیز کانفرنس آپ کو قومی ایک جو آپ جب کہتے ہیں کہ قومی طاقت سے موجودہ صورتحال سے نمٹے گی ہماری قوم, ہماری جو حکمران ہیں, تو سیاسی اتفاق رائے کی ضرورت ہے. سو اے پی سی, آج وہ باؤڈا صاحب بھی انڈیپینڈنٹ سینیٹر ہیں, آپ کے ووٹ سے ہی بہرحال آئے ہیں, لیکن وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی آپ عمران خان صاحب کو بھی لے کر آئے. مولانا صاحب نے بھی کہا کہ اگر تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بھی کوئی پرابلم نہیں ہوگی اگر عمران خان بھی اس میں آن بورڈ آتے ہیں, تو آل پارٹیز کانفرنس کیوں نہیں بلائی جا رہی ہے؟ دیکھیں, میں اس کو خارج از امکان تو بالکل بھی نہیں کہوں گا. آل پارٹی کانفرنس جو ہے وہ بالکل could be very much on the cards, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں یہ بات بھی ضرور کروں گا, میری گزارش سن لیجیے گا آپ, کہ آل پارٹیز کانفرنس تو تب بلائیں کہ جب تھوڑا سا سنجیدگی کا عالم جو ہے وہ وہاں سے بھی ہے, سنجیدگی کا مظاہرہ بھی دوسری طرف سے کیا جائے. اب عمران خان صاحب جب خود وزیر اعظم تھے تو پلوامہ اٹیک کے بعد وہ بالکل این ایس سی میں نہیں آئے, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں. اسی طرح ٹیررزم کے اوپر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہوتی ہے, وچ آر فیکٹس, ہارڈ ہیٹنگ فیکٹس ہیں, کہ ابھی ریسنٹلی حامی بھر کے لسٹ لے کے 11th آور پہ ان کی پارٹی جو پارلیمان میں موجود ہے, جو لوگ موجود ہیں, آپس میں گتھم گتھا تھے, لڑائی تھی ان کی کہ میں جاؤں گا, اور پھر نہیں آئے. You may be right, but بیرسٹر صاحب, No, I am right. ٹھیک ہے, these are the facts. These are the facts, but ایسے پوائنٹ پہ, ایسے ٹائم پہ کہ جب بھارت جو ہے وہ ابھی وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ مطلب خطرات ایسے لوم کر رہے ہیں ہمارے اوپر, کسی بھی ٹائم پہ جنگ چڑھ سکتی ہے, یا جنگ کی جو ہے خطرات کو آپ بالکل رول آؤٹ نہیں کر سکتے. جس قسم کے بیانات آپ کے پڑوسی ملک سے آ رہے ہیں, وہاں پہ جس قسم کا ایک ہاسٹائل رویہ اور اس میں جتنی شدت نظر آ رہی ہے, ایسے موقع پہ آپ پریفر کریں گے کہ یہاں پہ سیاست کی جائے پولیٹیکل مائلیج کے لیے, یا پھر سب کو آن بورڈ لے کر ایک فیصلہ کیا جائے, ایک ٹھوس پیغام جانا چاہیے؟ دیکھیں, سینٹ میں ریزولوشن پاس ہوئی, وہاں پہ پی ٹی آئی کے بھی لوگ تھے, دیگر جماعتوں کے جو وہاں پہ موجود ہیں سینٹ کے ممبران ہیں, ان سب نے یونینیمسلی ریزولوشن پاس کی بھارت کے خلاف. انہوں نے کہا کہ بھارت کے خلاف ہم یہ ریزولوشن اکٹھے یونینیمسلی پاس کرتے ہیں. اگین اے ویری گڈ اسٹیپ. اسی طرح تقریریں شروع ہوئی ہیں, آج بھی آپ نے سینٹ کے اجلاس میں دیکھا, تمام پارٹیز اور ان کی پارٹیز کے ممبران وہ اس بات پہ اپنا موقف پیش کر رہے ہیں. اب یہاں پہ یہ چیز جو آپ نے دیکھی کہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے بھی, انہوں نے کہا ہم افواج پاکستان کے ساتھ ہیں, اسد قیصر صاحب ہو گئے, اسی طرح سلمان اکرم صاحب ہو گئے, اسی طرح جو ہے آپ کے بیرسٹر گوہر صاحب ہو گئے. تو یہ تمام لوگوں نے جو ہے علی سب نے کہا جی کہ ہم اپنے ملک کی خاطر وی کین ہیو آور پولیٹیکل ڈفرینسز, اور جو حسن جمہوریت ہے, لیکن اس کے ساتھ جو مین چیز ہے کہ ہم اپنی افواج پاکستان کے ساتھ, ہم اپنی قومی سلامتی پہ کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کریں گے, اینڈ وی آر شوئنگ اے یونیفائڈ
and a joint front on the national security we issue. should, but leader of the opposition उमर अयूब खान साहब वो आज कहते हैं कि जी एक तो आपने जब न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशंस और प्राइम मिनिस्टर साहब जब ये टेबल करते हैं कि जी हम बिल्कुल प्रोब के लिए तैयार हैं भारत से, तो आप अपना कमजोर कर रहे हैं, आपने तो ऑलरेडी हथियार डाल दिए हैं। नहीं, उसकी तो आज देखें जो रॉबिन रफायल हैं जो फॉर्मर यूएस एम्बेसडर रही हैं पाकिस्तान में और असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, उन्होंने तो इस चीज़ की तारीफ की है, उन्होंने तायीद की है, उन्होंने कहा इससे ज़बरदस्त पेशकश कोई और हो ही नहीं सकती थी। अगर देखें हमारे दिल में चोर नहीं है। और मज़ामत उस बात की भी की है कि 5 मिनट में वो 5 मिनट मैंने तो ये बेनिफिट ऑफ द डाउट दे के पिछले मेरे ख्याल से कई दिनों से मैं कह रहा हूँ आधा पौने घंटे में आपने किस तरह इन्वेस्टिगेशन कर ली, आपने किस तरह इंक्वायरी कंडक्ट कर ली, कौन सा सबूत हमारे सामने रखा। ये तमाम तर मामला वही 2007 समझौता एक्सप्रेस वाला है कि फिर उसके बाद मुंबई अटैक वाला हुआ, सारा मलबा पाकिस्तान पे गिराने की कोशिश की गई, और फिर 2011 में जब एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन मैकेनिज्म फॉरवर्ड सामने आया तो एक तस्वीर, धुंधली सी तस्वीर दी, उन्होंने कहा ये जी आपके ये सस्पेक्ट है, ये पाकिस्तान। कोई तो हमें कम से कम कोई शवाहिद दें, कोई एविडेंस दें, कोई अनडिनाइबल इररिफ्यूटेबल एविडेंस सामने आए कि जी वाकईतन एलिजिडली जो आप कहते हैं पाकिस्तान पे एलिगेशन लगाते हैं वो आप प्रूव भी कर सकते हैं। नहीं है उनके पास, है ही नहीं, हाँ, है ही नहीं एब्सोल्युटली। और वो अभी भी जो पहलगाम अटैक के हवाले से भी उनके मुल्क में भी इतनी आवाजें उठ रही हैं कि जी किस तरह से ये एक पूरा कार्रवाई जो है वो हो गई और हुकूमत जो है उस पर बिल्कुल आंसरेबल बनती है। यहाँ पे मुझे एक छोटी ब्रेक शामिल करनी है। नाज़रीन कहीं मत जाएगा, गुफ्तगू के सिलसिले को बढ़ाएंगे आगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज में मौजूद हैं बैरिस्टर अकील साहब और आप हैं स्टेट मिनिस्टर ऑन लॉ एंड जस्टिस। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। बैरिस्टर साहब, जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस हो या इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है, उसको अप्रोच करने के हवाले से हम क्यों नहीं ऐसा लग रहा कि तरजीही बुनियादों पे या वो प्रायोरिटीज में से वो बिल्कुल एक टॉप ऑफ द लिस्ट जो है वो नजर आए? क्योंकि आज भी अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान वो मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन के ट्रायल का जो मामला चल रहा था और वो जो केस की हेयरिंग थी उसमें मौजूद थे और उन्होंने कहा आज मनसूख कर दिया हमने जाना। देखें, मैं ये समझता हूँ कि इस तमाम तर मामले पे जो हमारी अभी तक की मीटिंग्स हुई हैं, जो कंसल्टेशन हुई है फ्रॉम द लीगल पर्सपेक्टिव, हमारे पास जो लीगल ऑप्शंस मौजूद हैं, परमानेंट कोर्ट ऑफ इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन अंडर द ट्रीटी, दैट्स वन। इंडस वाटर ट्रीटी के क्योंकि गारंटर है वर्ल्ड बैंक और सिग्नेटरी भी है, तो जाहिर बात है कि वो एक मोस्ट अप्रोप्रिएट फोरम है और ये दोनों इन पैरेलल चल सकते हैं। और हमने बिल्कुल we've actually kept this in mind and these are our legal options for now. Diplomatically speaking, आपके पास UN सिक्योरिटी काउंसिल और UN भी है, क्योंकि इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी या इंटरनेशनल पीस ऑर्डर को जब एक एग्रेसर, इंडिया एज एन एग्रेसर स्टेट, उसको एक रीजनल स्टेबिलिटी को चैलेंज कर रहा है, रीजनल पीस को चैलेंज कर रहा है, इंटरनेशनल पीस को चैलेंज कर रहा है, तो बिल्कुल हम वहाँ पे जाने का भी इरादा रखते हैं। होमवर्क हमारा कंप्लीट है। ये नहीं कहा जा सकता कि लीगल फ्रंट पे जो है शायद कोई स्ट्रैटेजी नहीं है या वो स्ट्रैटेजी अपनाना नहीं चाहते। वी हैव आवर वर्क दैट वी हैव वर्कड ऑन, इट्स कंप्लीट। इशू क्या है? इशू ये है कि देयर इज आल्सो अनदर ऑप्शन जो इंडिया के साथ जो आईसीजे में जाने का, और उस पर उसका कंसेंट जाहिर बात है होगा कि जो वियना कन्वेंशन ऑन द लॉ ऑफ ट्रीटीज़ है, अगर उसकी वायलेशन, हम वो कहते हैं कि जी ट्रीटी इन्होंने एक तरफा तौर पे या खुद अज खुद जो है इन्होंने कर दी है, यूनिलैटरली सस्पेंड की है, होल्डिंग इन अबेयंस और इवन कैंसलिंग इट या एब्रिगेटिंग इट, तो उस पर उनका कंसेंट होना ज़रूरी है टू ग्रेटर एक्सटेंट, और वो दोनों कंसेंटिंग स्टेट्स जो हैं आईसीजे में जा सकती हैं। मैं अभी आपको ये बता सकता हूँ, होमवर्क हमारा कंप्लीट है, काम सारा हमने कंप्लीट किया हुआ है। इट रिक्वायर्स कैबिनेट अप्रूवल, और बिल्कुल ये डिस्कशंस अब फाइनल स्टेजेस में, एंड वी विल बी अप्रोचिंग द मोस्ट अप्रोप्रिएट कॉम्पिटेंट एंड लीगल फोरम। राइट। एंड वैसे सब अंडर कंसिडरेशन क्या मजीद अग्रेसिव हमारी तरफ से इकदामात हैं कि कोई हम जो हमने कहा है कि हम सस्पेंड कर सकते हैं सिमला अग्रीमेंट, क्या हम इस तरफ जा सकते हैं? क्योंकि वहां से नहीं नजर आ रहा कि वो किसी इंगेजमेंट के भी लिए तैयार बैठे होंगे। देखें, अभी उनको बहुत ज़्यादा प्रेशर फील होना शुरू हो गया है, स्पेशली विद द इंटरनेशनल कम्युनिटी बिलीविंग इन पाकिस्तान एंड पाकिस्तान's केस एंड पाकिस्तान's नैरेटिव। उनको तो अपने नैरेटिव की जो सुबकी है या शर्मिंदगी है वो तो उनको घर से ही उनको उसका सामना है भारत को। अब हमारा एक तो अमेरिका ने भी आज, अमेरिका की ये फॉर्मर एम्बेसडर हैं, असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, इन्होंने भी पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद की। चाइना पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद कर रहा है, और उसके साथ साथ दीगर ममालिक भी, स्पेशली न्यूयॉर्क टाइम्स का जो आर्टिकल है आप उसको उठा के देखें कि वो ये कह रहे हैं कि इंडिया हैज स्टार्टेड गिविंग ऑल दीज जो डिप्लोमेटिक उन्होंने दी हैं प्रेजेंटेशंस इस पूरे मामले के ऊपर 100 से ज़ायद मंदूबों को या फॉरेन ऑफिस के लोगों को दीगर ममालिक के, तो उस पर तमाम तर जो मामला है वो अलीना साहिबा उन्होंने
they try to prepare and make out a case for themselves کہ ہم کسی طرح خدا نہ خاصا پاکستان پہ اسٹرائک کریں. They won't be able to. We have a very clear policy. Quid pro quo plus. And this is our policy. انڈیا ایک اقدام لے گا, ہمارے خلاف ایک چیز کرے گا, ہم دو ہاتھ آگے جا کے اینٹ کا جواب پتھر سے we will fight back and we will respond. رائٹ. اور ویسے صاحب آخر میں کیونکہ انڈیا نے اٹ ہیز ناٹ جسٹ لانچڈ واٹر وارفیئر, انہوں نے ڈیجیٹل وارفیئر کا بھی آج باقاعدہ طور پہ وہ بھی لانچ کر دیے, کیونکہ جس طرح سے انہوں نے ہمارے یوٹیوب چینلز وہاں پر بین کیے ہیں. واٹ ڈو یو ہیو ٹو سے آن دس؟ دیکھیں میں یہ ضرور کہوں گا کہ آئی تھنک انڈیا کو بالکل چبا تو ہے. یہاں پہ ہم ایٹ ہوم وی کین ہیو آور پولیٹیکل ڈفرینسز اینڈ وی کین شو مینی شیڈز of how what we think and how we think. لیکن ایک جو نیشنل سیکیورٹی پہ بات ہے وہ نہ صرف جرنلسٹ بٹ کہ ان کو تو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں, all the journalists who've gone out to not just the Indian channels but over social media and otherwise, جس میڈیم سے بھی آپ لوگوں نے ایڈریس کیا ہے, salute to you guys. کہ نیشنل سیکیورٹی ایشو پہ ایک جوائنٹ فرنٹ دکھایا گیا ہے اور اسی لیے انڈیا کو پنچ کیا ہے یہ تمام تر معاملہ. اور ہمارے سٹیزنز لائک ہمارے شہریوں نے بھی جو میم وار ہم آلریڈی جیت چکے ہیں, آئی تھنک آن دا ڈیجیٹل فرنٹ اف یو اسپیک, اور ان کے اپنے لوگ کوشچن کر رہے ہیں کہ یار آپ پاکستان کو موضوع الزام ٹھہرا رہے ہو, یو ہیو نو جسٹیفیکیشن فار رائٹ. بٹ ویسے صاحب ایک سوال میں یہ ضرور پوچھنا چاہوں گی, یوٹیوب کی کو بین کر کے بلاک کر کے بھارت نے تو اپنا چہرہ دکھا دیا پورے دنیا کو کہ فری اسپیچ کے خلاف ہے, بٹ اس قسم کی آوازیں تو آپ بھی فیس کر رہے ہیں پاکستان میں معذرت کے ساتھ. ہم آپ نے بالکل جو ایک بالکل اینڈ آئی ہیو ٹو آسک یو بیکاز لوگ جو ہے کریکٹ سوال پوچھا, میں اس کے جواب میں آپ کو صرف یہی کہہ سکتا ہوں کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز نہیں, سوشل میڈیا پلیٹ فارمز سلینا صاحبہ ہم نے ریگولیٹ, دیکھیں کہیں بھی دنیا میں آپ نے آج منظوری بھی دے دی ہے باقاعدہ طور پہ ٹریبیونلز, وہ جو کمپلینٹ کاؤنسل ہوگی کیونکہ پیکا ایکٹ پاس ہوا, جب وہ قانون بن گیا پھر اس کے نیچے جو اتھارٹیز قائم ہونی ہے وہ تو ہونی ہے. یہ اس قسم کا جو ایک رویہ ہے وہ آپ کو اب ریلیٹیبل لگ رہا ہے کہ حکومتیں جو ہیں وہ اس قسم کے اگر اقدامات کی طرف جائیں تو اس سے ریلیٹ کر نہیں, مطلب تمام تر معاملے پہ یوٹیوب پاکستان میں بین ہوا تھا 2012 میں اوور obnoxious and objectionable content 11-12 میں. اب اس کے بعد آ کے انہوں نے پھر دیکھیں نا وہ سارا کانٹینٹ ہٹایا جو ہمارے دلوں کی دل آزاری کر رہا تھا. اب وہاں پہ یا سٹیزنس کے جو ان کے سینٹیمنٹس ہیں اس کو افیکٹ کر رہا تھا. یہاں پہ نہ تو انسٹاگرام بین ہے, نہ ہی یوٹیوب بین ہے, نہ ہی فیس بک بین ہے, نہ ہی ٹک ٹاک بین ہے, ایکس بین ہے, بیکاز دے should come and open their offices here because any social media platform they have to be regulated. میٹا نے ہمارے ساتھ یہاں پہ آ کے انگیج کیا ہے, میں خود ان میٹنگز میں بیٹھا ہوں. میٹا owns Instagram, Facebook and other platforms. سے ہم صرف اس بات پہ انتظار کریں کہ وہ آ کے اپنا آفس یہاں پر کھولیں, اس لیے آپ کو پتہ ہے یو ایس نے ٹک ٹاک بھی بین کیا تھا, اسی طرح ایکس برازیل نے بھی بین کیا ہے. سو اٹس ناٹ جسٹ اس, پاکستان ایک کوئی انوکھا ملک نہیں ہے کہ ہم کوئی ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارم بین کرتے ہیں جسٹ فار دا سیک آف بیننگ اٹ, یا کسی کی کوئی فریڈم آف ایکسپریشن کو جو ہے ختم کرنے کے لیے, لیکن ہم نے اس کو ریگولیٹ کرنا ہے ان اکارڈنس ود لا. رائٹ, تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بیرسٹر عقیل ملک صاحب, اسٹیٹ منسٹر جسٹس, اس وقت ہم سے گفتگو کر رہے تھے, اور اسی کے ساتھ ہی بڑھتے ایک بریک کی طرف. اور ناظرین پروگرام میں اس وقت ہمیں جوائن کریں سابق اٹارنی جنرل سینئر قانون دان اشتر اوصاف صاحب. اشتر صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے. اشتر صاحب, گفتگو کا آغاز آج کی آپ کی پریس کانفرنس بھی تھی جس میں آپ نے تمام جو لیگل ایک پوزیشن ہونی چاہیے انڈس واٹرز ٹریٹی کو سسپینڈ کرنے کا جو بھارت کا یک طرفہ فیصلہ تھا اس سے متعلق, اور کیا کیا کانسیکوینسز بھی بھارت فیس کر سکتا ہے, تو میں اسی حوالے سے ضرور گفتگو کا آغاز کرنا چاہوں گی جہاں پر آپ کہتے ہیں کہ انڈیا کا جو ہسٹیریا ہے اور جو وچ ہیز نو لمٹ ہسٹیریا اور جو نا سمجھی اور نا عاقبت اندیشی آپ نے جو جس کا حوالہ دیا ہے, ایسے وقت میں کہ جہاں پر وہ انڈس واٹرز ٹریٹی کو یونیلیٹرلی سسپینڈ کرنے کی طرف آتا ہے, اور آپ نے کہا کہ یہ نہ سسپینڈ کر سکتا ہے نہ یہ یک طرفہ طور پہ ٹرمینیٹ کر سکتا ہے جب تک دونوں فریقین ساتھ بیٹھ کر اس میں رد و بدل نہ کریں. ایک طرف وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کا آج کا بیان کہ جہاں پہ وہ کہتے ہیں 2 سے 3 دن میں جنگ چھڑ سکتی ہے, اور بھارت کی طرف سے بھی آپ کو پتہ ہے وہاں کے وزیر اعظم بھی کہہ رہے ہیں کہ جی بہت ایک سخت جو ہے ایک رد عمل دیا جا رہا ہے مسلسل, اور ایک ایسا ایک سیناریو کریٹ کر دیا گیا ہے کہ بہت کچھ ایکشن ان کی طرف سے لیا جا سکتا ہے. ایسے میں یہ دو فریقین جو ہے وہ آپس میں کیسے بیٹھیں گے اس میں رد و بدل بھی کرنے کے حوالے سے؟ اشرف صاحب دیکھیے, پہلی بات تو یہ کہ یہ جو کنونشنل جنگیں ہیں وہ اب بتدریج
बदलती जा रही हैं और तरह की जंगों में, इकोनॉमिक वॉर्स, जो आपके वॉर हो जाती है इन टर्म्स ऑफ साइबर अटैक्स, बिल्कुल डिजिटल वॉरफेयर। तो ये पाकिस्तान जी, और ये जो वाटर जो है वॉरफेयर, कंट्रोल ऑफ वाटर, तो मेरा ख्याल है जंग का बिगल तो बजा दिया उन नाअकबात अंदेश लोगों ने जो कि हिंदुस्तान में बैठे हुए हैं। कुछ नहीं सोचा उन्होंने कि वो क्या कर रहे हैं। आप देखिए कि ये एक ऐसा कदम उन्होंने उठाया है जिससे उनकी जो साख है हिंदुस्तान की, जो क्लेम करते हैं कि वो डेमोक्रेसी हैं, वो क्लेम करते हैं कि वो एक उभरती हुई मईशत है, बल्कि वो कहते हैं थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है। तो मुझे बताइए कौन उनके साथ कोई एग्रीमेंट करेगा जब उनका ये शार हो कि वो यूनिलैटरली किसी ट्रीटी को सस्पेंड कर दे। व्हाट इज ट्रीटी? ट्रीटी इज एन एग्रीमेंट, और एग्रीमेंट्स की जो पासदारी नहीं कर सकता उसकी जो है साख अक़वाम में वो कहीं की नहीं रहती। और ये मैं फिर से कहूंगा कि ना ये सस्पेंड की जा सकती है, ना ये अमेंड की जा सकती है यूनिलैटरली, ना इसके ऊपर अमल दरामद को रोका जा सकता है। तो जो कुछ ये कर रहे हैं, ये इनको इतना नुकसान हो जाएगा इससे। अभी आप देख लीजिए कि एयर स्पेस जो है वो उनके ऊपर जो है वो जकड़ गई है, बंद कर दी गई है। सपोजिंग पाकिस्तान वाज टू से कि कोई फ्लाइट्स चाहे वो किसी भी मुल्क के फ्लैग कैरियर क्यों ना हो बंद कर दी जाएगी, तो उनकी इकोनॉमी का भट्टा बैठ जाएगा। मैं बताऊं, उनका जो स्टॉक एक्सचेंज है दैट विल परमानेंट इतना गिर जाएगा कि ये अगले 10 सालों के लिए नहीं उठ सकेंगे। एंड एब्सोल्युटली यू राइट अशरफ साहब, बिकॉज जैसे ही हमने ये डिसीजन लिया था उसके फौरी बाद उनका जो सेंसेक्स इंडेक्स है वो उसका इम्पैक्ट दिखा रहा था, वो ऑलरेडी शो करना स्टार्ट कर दिया था। बट अशरफ साहब, लाइक वी डिस्कसिंग कि ये आपने जहां पर कहा कि एक तो कॉन्सेप्ट ऑफ सस्पेंशन इसमें है ही नहीं इस ट्रीटी में, व्हाट गिव्स देम द कॉन्फिडेंस? मतलब भारत को ये इतना एतमाद या कॉन्फिडेंस कहां से मिल रहा है कि वो एकदम से ये फैसला करने की तरफ आ गया? और जो जामिन है इस ट्रीटी में, वर्ल्ड बैंक जो गारंटर हैं, कैन दे प्ले अ रोल इन दिस? कॉन्फिडेंस आपने देखा कि उनको कॉन्फिडेंस क्या अभिनंदन के वक्त में कॉन्फिडेंस नहीं आया था? क्या उन्होंने दरअंदाजी नहीं की थी और फिर क्या उसका नतीजा निकला था? उनका जहाज गिरा दिया गया था ना। तो ये एक फॉल्स किस्म का एक ये ईगोज हैं जो कि उनकी वजह जो उनके मुंह पे आके तमाचा गिरता है। जहां तक वर्ल्ड बैंक की बात है, तो वर्ल्ड बैंक जो है उसको जो तकनीकी असिस्टेंस देना होती है मुख्तलिफ मामलात में, अगर वो न दे हिंदुस्तान को तो फिर भी उसका काम खत्म हो जाएगा। IFC एक ज़ैली इदारा है वर्ल्ड बैंक का, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन, अगर वो अपनी जो माहिराना जो असिस्टेंस देता है, जो सारी मामलात को देखता है और वो इकोनॉमिक सारे मामलात को देखता है, वो कर दे तो फिर क्या होगा? वो भी तो खटाई में चला जाएगा मामला। फिर अगर सैंक्शंस लगा देती है जनरल असेंबली वर्ल्ड बैंक की सिफारिश के ऊपर, तो उनका तो ट्रेडिंग भी खत्म हो जाएगी, उनको जो खेप आती है असले की वो भी खत्म हो जाएगी, वो कोई एक्सपोर्ट्स भी नहीं कर सकेंगे। I don't know, did they not think of all these things? राइट और अशरफ साहब, ये तमाम इकदामात से आप जिस तरह बता भी रहे हैं कि तमाम चाहे वो कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन हो, तमाम फोरम्स जो हैं वो बनाए गए हैं जो कि हम ऑब्वियसली उनको अप्रोच करेंगे, बट क्या तमाम तर एविडेंसेस, तमाम तर सबूतों के बावजूद जो कि हमारे पास भारत के खिलाफ है, हाउ इंडिया हैज़ बिन सपोर्टिंग एंड फाइनेंसिंग टेररिस्ट इन पाकिस्तान, जिस तरह से दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ और जो सेपरेटिस्ट ग्रुप्स हैं उसको भी किस तरह से फंड कर रहा है बलूचिस्तान में, हमारे पास सारे सबूत मौजूद हैं, बट हैव वी बीन एबल टू नॉट fight out our case that well, unfortunately? We should have been more aggressive about it. We should have brought all these things to the fore.
we should have, ہمیں چاہیے تھا کہ ہم مختلف اور جو ہیں جو آپ کے دارالخلافے ہیں مختلف ممالک کے، وہاں جائیں، وہاں پہ یہ ڈوزیئر لے کے جائیں. جس طریقے سے ہم نے جی ایس پی پلس میں جو ہے وہ جا کر کے، جبکہ ہندوستان سخت مخالفت کر رہا تھا، اس کے باوجود ہم وہ اسٹیٹس لے سکے تھے، صرف اس وجہ سے کہ ہم نے اچھے طریقے سے اس معاملے اپنا کیس لڑا تھا. اب ہندوستان جو کچھ کرتا ہے وہ وار کرائمز ہیں، بیکاز وہ آکیپائڈ ٹیریٹری میں کر رہا ہے. آکیپائڈ ٹیریٹری میں جب اس طرح کے کوئی کام کیے جائیں، جس طرح کے پیلٹس آنکھوں میں مارے جا رہے تھے، لوگوں کو ڈسفگر کیا جا رہا تھا، فورسڈ ڈسپیئرنسز تھیں، تو یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن کو ہم مختلف جگہ پہ اجاگر کر سکتے تھے. ہمارا کیس بہت اسٹرانگ ہے. بالکل کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہم ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے ان کی لیگل امداد ضرور کر سکتے تھے، ابھی بھی کر سکتے ہیں. We should be doing this. Right, but اشتر صاحب ہم یہ we should be doing this آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں، ہمیں کس حد تک آپ کے خیال میں ترجیحی بنیادوں پہ اس میٹر کو جو ہے وہ ریز کرنے کی ضرورت ہے؟ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں آج اٹارنی جنرل آف پاکستان نے جانا تھا اور درخواست بھی ہم نے دائر کرنی ہے، لیکن وہ آج ان کو منسوخ کرنا پڑا. وہ آج عدالت میں بھی اپیئر ہوئے تھے یہاں پر پاکستان میں ہی. آپ کے خیال میں یہ کتنا ضروری ہے کہ وہاں پر جا کے فوری طور پہ، آپ نے کہا کہ اور بھی جو کورٹس ہیں وہ موجود ہیں جن کو اپروچ کرنا چاہیے، اس کو فوراً ہمیں مطلب فوری ایمرجنسی بنیادوں پہ اس چیز کو ریز کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، کورٹ آف آربیٹریشن اس وقت تشکیل پا چکا ہوا ہے، اس کے 5 جج ہیں. ہمارا معاملہ پہلے سے ان کے پاس پینڈنگ ہے. نمبر 2 جو بہت ضروری کام ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنا جو پرماننٹ انڈس واٹر کمیشن ہے اس کو اسٹرینگتھن کریں، اس کے اندر زیادہ ایکسپرٹس کو لے کے آئیں، اس کی فنڈنگ کو بڑھائیں اور اس کے اور طریقے سے اس کو سارے معاملات کو چلیں. تیسری بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں بڑے اچھے برینز موجود ہیں جو اسٹریٹجک معاملات کو دیکھتے ہیں، جو بین الاقوامی امور کے اوپر مہارت رکھتے ہیں، جو انٹرنیشنل لا کو سمجھتے ہیں. آئی تھنک دے شوڈ بی سینٹ ٹو ویریس کیپٹلز. یورپین یونین جائیں، وہاں پہ کمشنرز کے ساتھ بیٹھیں. اس وقت کمشنرز ہندوستان گئے ہوئے ہیں، تو وہاں سے وہ کچھ اور امپریشنز لے کے آئیں گے. اس 27 میں سے 22 کمشنرز اس وقت ہندوستان میں ہیں. when they go back to their country, when they go back to the European Parliament, they should be touched. ان کے پاس جانا چاہیے. بٹ اشرف صاحب اس کے ساتھ ساتھ بھی ہمارا ریاکشن، جو رد عمل اور اس رد عمل کے نتیجے میں جو اقدامات ہم نے لیے تھے گزشتہ ہفتے آفٹر دی نیشنل سیکورٹی کمیٹی میٹنگ، اس میں ہم نے بات کی تھی کہ ہم بھی سملا اگریمنٹ کو سسپینڈ کرنے کی طرف ہم نے یہ نہیں کہا تھا کہ وی ول، بٹ انڈین نیوز پیپرز نے اس کو ہائی لائٹ اسی طرح سے کیا کہ پاکستان ڈیسائڈز ٹو سسپینڈ، مطلب پاکستان سسپینڈ سملا اگریمنٹ. کین وی یونیلیٹرلی سسپینڈ دی اگریمنٹ؟ اینڈ میں چاہوں گی کہ ناظرین کے لیے بھی کہ کیا وہ معاہدہ بھی انٹرنیشنل لاز کے انڈر، وینا کنونشن کے انڈر آتا ہے، اور کیا پرمیزیبل ہے سسپینڈ کرنا اس کو، یا صرف وہ الاؤڈ ہے انڈر سرٹن سرکمسٹانسز، کنڈیشنز؟ شملہ میں آپ نے یہ تھی کہ ہم اس مسئلہ کشمیر کو bilaterally حل کرنے کی کوشش کریں گے. Pakistan will be well within its right to say, and more than Pakistan, I think the Kashmiri brothers will be there to say کہ جی یہ معاملہ جو ہے آپ دیکھ لیجئے، جو ہم باتیں کر رہے تھے پچھلے کئی سالوں سے کہ یہ اس طرح کے کام کر کے ہمیں خراب کر رہے ہیں، تو it should be it is an international issue, it is a humanitarian issue, it is an issue which needs to be resolved in accordance with the resolutions of the United Nations, and therefore we should be not in a reactive mode, but a mode in which we continuously support our Kashmiri brethren. Other than the water warfare that they've launched, they've also launched digital warfare as well. اشتر صاحب آج ہندوستان ٹائمز کی خبر تھی کہ جی 16 یوٹیوب چینلز بھی بین کر دیے ہیں. سو بھارت جو ہے وہ بالکل میدان سے اب بھاگتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. تھینک یو سو مچ اشتر صاحب. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم علینا شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.